अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए अदालती महाज से अच्छी खबरें आने का सिलसिला शुरू हो चुका है और अदालतों ने टोका चला दिया है। तीन बड़े अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन्होंने पूरे का पूरा मंजरनामा बदल दिया है। इस वक्त पूरे गेम प्लान में बड़ी ब्रेक लगाई है, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़े लेवल पर स्क्रिप्ट है, उस पर अमल दरामद किया जा रहा है। अदालती फ़ैसलों को बलाए ताक रखा जा रहा है, बल्कि ये कहा जाए कि जूते की नोक पर बहुत सी जगहों पर अदालती फ़ैसलों को रखा गया, तो ये कहना गलत नहीं होगा। अब यहाँ पर कुछ बड़ी दिलचस्प चीज़ें शुरू हो चुकी हैं। एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत मुस्बत फ़ैसला आया है और दीगर अदालतों से भी, और ये सारी कार्रवाइयाँ बड़ी इंटरेस्टिंग भी हैं, बड़ी माना खेज़ भी हैं। इनकी टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या इस वक्त पाकिस्तान की जुडिशरी स्टैंड लेने जा रही है, ये ज़्यादा अहम बात है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कुछ जजेस के फ़ैसले तारीख़ का हिस्सा बनते जा रहे हैं। कुछ जजेस हुमायूं दिलावर की तरह तारीख़ बना रहे हैं और कुछ मुस्बत अंदाज में तारीख़ का हिस्सा बनते जा रहे हैं। ऐसे में बाज़ एडवोकेट हैं जिन्हें 9 सितंबर को 3 MPO में गिरफ़्तार किया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने उन्हें रिहा किया, जेल से बाहर आए तो सियालकोट पुलिस ने 9 मई के मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया। मजिस्ट्रेट पसरूर ने रिमांड मांगने पर पुलिस की अच्छी खासी क्लास ली है। जज साहब ने फैसले में लिखा कि मुलजिम को FIR दर्ज होने के 4 माह बाद अचानक एक ASI के बयान पर बज़रिया ज़िमनी मुलविस किया गया। गवाह ASI ने कुछ बताया नहीं कि मुलजिम के मुलविस होने के बारे में उसे कैसे पता चला। मजिस्ट्रेट ने मज़ीद लिखा कि मुलजिम PTI का टिकट होल्डर है। 4 माह तक ऐसे शख्स का नामालूम रहना मुमकिन नहीं। गिरफ्तारी वाज़े बदनीयती है। ऐसा लगता है कि सियासी जमात से वाबस्तगी पर निशाना बनाया जा रहा है और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर मजबूर किया जा रहा है। ये अदालती फ़ैसला है। अदालत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के, यानी सियासी तौर पर जो आप किसी को निशाना बना रहे हैं या उन पर जुल्म कर रहे हैं, अदालत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के शर्मनाक अमल का हिस्सा नहीं बन सकती। ये जो एक प्रोसेस है जिसके अंदर स्टेट की मशीनरीज इस्तेमाल हो रही हैं, अदालत उसमें इस्तेमाल नहीं होगी, उसका हिस्सा नहीं बनेगी। पुलिस गैर जानिबदार नहीं रही। किसी की ख्वाहिशात पर जेल किसी शहरी को हम नहीं भेज सकते। पुलिस की जानिबदारी पर सवाल उठ चुका है। पुलिस पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का प्रोसेस जारी रखे हुए है। फैसले में आगे कहा गया कि अदालत कोई पोस्ट ऑफिस नहीं है। अदालत को पोस्ट ऑफिस न समझा जाए, बल्कि इख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर चेक एंड बैलेंस के निज़ाम का हिस्सा है कि आप अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। उस पर जो एक चेक एंड बैलेंस का मुल्क के अंदर, किसी भी माशरे के अंदर जो निज़ाम होता है, अदालत उसका हिस्सा है। मुलजिम को मुकदमे से डिस्चार्ज किया जाता है इससे पहले कि कोई और गिरफ्तारी करके नई कहानी और खेल शुरू किया जाए। अदालत से ही उसे रिहा किया जाता है, यानी जेल में मुलजिम नहीं रहा होगा, बल्कि इधर से ही रहा होगा ये मुलजिम। इससे पहले आप किसी और मुकदमे में उसे अरेस्ट करें, नई कहानी घड़ें, नया ड्रामा रचाएं, नया तमाशा खड़ा करें, आइन और कानून को बलाए ताक रखें, रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स की धज्जियाँ उड़ाएं, अपनी मनमानियाँ करें, अदालती फ़ैसलों को जूते की नोक पर रखें। इससे पहले इस बंदे को हम इधर से ही रिहा करते हैं। और ये फ़ैसला जो मजिस्ट्रेट साहब की तरफ से दिया गया है, यकीनन ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। नाज़रीन इकराम, इस पर डॉक्टर शहबाज गिल का भी मैं ट्वीट देख रहा था कि दिलावर और दिलोरों के होते हुए, यानी जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन जो इंसदाद दहशतगर्दी के जज हैं, वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत के भी जज हैं, इजाफी चार्ज के तहत। उन्होंने एक स्टेटमेंट में रिमार्क्स में कहा था कि मैं दिलावर नहीं दिलेर हूँ, लेकिन फिर उन्होंने कोई दिलेरी नहीं दिखाई। तो शहबाज गिल ने दिलावर और दिलेर जज पर यह तंज किया और उन्होंने कहा कि दिलावर और दिलेरों के होते हुए काजी के मनसब को अल्लाह की तरफ से अताशुदा जिम्मेदारी समझकर निभाने वाले भी मौजूद हैं। डेरा इस्माइल खान के जज इलियास खान ने बिला वारंट घर घुसकर चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करने वाले SHO को कैद की सज़ा भी सुनाई है। और मजिस्ट्रेट पसरूर ने भी दबाव के बजाय इंसाफ पर मबनी फ़ैसला सुनाया है। DI खान के अंदर जज इलियास खान ने SHO को कैद की सज़ा सुनाई। आप देखें
اسلام آباد ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز کو کس طرح سے پامال کیا جاتا ہے، اسلام آباد کے آئی جی کے وارنٹ جاری ہوئے لیکن وہ پیش نہیں ہوئے، اس کے بعد اب ناقابل ضمانت وارنٹ کل جاری ہوئے۔ اب یہ فیصلے یہاں پر رک نہیں رہے، یہ فیصلہ اب یہاں سے آیا ہے، وہیں دوسری جانب میں نے کہا تھا کہ مثبت اشارے، چیف کورٹ جو گلگت بلتستان ہے انہوں نے ضمنی الیکشن کے نتائج جاری کرنے کا حکم دے دیا ہے، الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل کیا گیا ہے۔ ایک ایسا ضمنی الیکشن جہاں پر ٹوٹل ووٹ 16,000 پڑے، اس کا نتیجہ آنے میں 9 دن لگے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی یہ بدنیتی نہیں تو اور کیا ہے؟ اور پھر اتنی بیسک سی چیز، اور اس میں غصہ یہی تھا کہ خالد خورشید جو کہ جی بی کے وزیر اعلیٰ تھے انہیں نااہل کروایا گیا، وہاں پر بھی ایک رجیم چینج کی گئی، نئی رجیم آ گئی اور خالد خورشید کو عمران خان سے وفاداری نبھانے پر نشانہ بنایا گیا۔ اب الیکشن ہوئے، ان کی سیٹ خالی ہوئی، ان کی سیٹ پر ان کے والد صاحب کھڑے ہوئے، عوام کی ضد ہے، آپ کی بھی ضد ہے، آپ نے پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے، عمران خان کا ساتھ دینے والوں کو ختم کرنا ہے، تو عوام نے کہا کہ ہماری بھی ضد ہے۔ دیکھیں، اصل اسٹیبلشمنٹ، اصل طاقت تو عوام ہے۔ جمہوریت میں جمہور سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی، دس از ویری کلیئر، اور کسی کو اس خام خیالی میں رہنا بھی نہیں چاہیے۔ ملک میں سب اپنا اپنا کام کریں آئین اور قانون کے مطابق، تب ملک ترقی کرے گا۔ تو چیف کورٹ گلگت بلتستان کی طرف سے یہ بہت بڑا فیصلہ آیا ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس ڈیولپمنٹ کو بھی بہت زیادہ اہمیت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ وہیں لاہور ہائی کورٹ سے بھی ایک فیصلہ ہوا ہے، بس سنتے جائیں اور سر دھنتے جائیں کیونکہ فیصلے بڑے دلچسپ آ رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے رہائی کے حکم کے خلاف نیب کی اپیل کو ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ نیب لاہور ہائی کورٹ پہنچی کہ آپ نے یہ جو رہائی کا حکم دیا ہے یہ تو غلط ہے، تو آپ ان کی رہائی کا حکم معطل کریں، یہ ہماری درخواست ہے۔ تو نیب کی درخواست کو اٹھا کر پھینک دیا گیا ہے اور اسے ناقابل سماعت قرار دے دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا۔ عدالت نے نیب کی اپیل ناقابل سماعت قرار دے کر نپٹا دی۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ نیب سنگل بینچ کے فیصلے سے متاثر نہیں ہو رہا، متاثرہ فریق نہیں ہے، تو آپ آئے کیوں ہیں؟ واضح رہے کہ نیب نے جسمانی ریمانڈ کے دوران چودھری پرویز الہی کی رہائی کا سنگل بینچ کا فیصلہ چیلنج کیا تھا۔ پھر ایک اور دلچسپ چیز ہوئی کہ چودھری پرویز الہی نے کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی اور کہا کہ پریس کانفرنس ابھی نہیں کرنی، یعنی پریس کانفرنس سے ایک مرتبہ پھر جواب ہے۔ 14 گرفتاریوں کے بعد بھی 15ویں گرفتاری کے لیے کیس آلریڈی کر دیا گیا ہے کہ محمد خان بھٹی کو آپ نے اپنا اسپیشل سیکرٹری کیوں لگایا۔ یہ اینٹی کرپشن پنجاب نے ایک مقدمہ درج کیا ہے، اب اس میں بھی یہ اریسٹ کر لیے جائیں گے، لیکن وہ ابھی تک پریس کانفرنس کرنے پر نہیں آ رہے۔ انہوں نے پی ٹی آئی کی پالیسیز پر بھی بات کی کہ بالکل ٹھیک ہے، اور پی ڈی ایم نے ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے اس پر بھی بات کی۔ ناظرین اکرام، جسٹس قاضی فائزی صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بینچز کی تشکیل اور زیر التوا مقدمات کے معاملے پر کل 3 بجے اہم اجلاس طلب کیا ہے۔ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسے بھی قاضی صاحب نے شرکت کی دعوت دے دی ہے۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے قاضی صاحب ان لوگوں کو بھی بلا رہے ہیں، عابد زبیری اور دیگر جو آلریڈی جسٹس بندیال کے ساتھ کھڑے تھے ریسنٹ پولیٹیکل سینیریو میں۔ آل دو میٹنگز جو ہیں وہ کیسز کے ڈیلے اور ارجنٹ کیسز پر ہیں، لیکن یہ ایک بہت سگنیفیکنٹ موو ہے، اور اس میں پولیٹیکل ٹرموائل کو ختم کرنے کے لیے بھی، اور عدالت کے اندر جو ایک دھڑے بندی یا تقسیم ہے اسے ختم کرنے میں بھی یہ اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ وہیں دوسری جانب سپریم کورٹ نے قیدیوں کی، اب یہ بڑا امپورٹنٹ اور معنی خیز ہے، سپریم کورٹ نے قیدیوں کی مشروط رہائی کے قوانین پر عمل درآمد کا حکم دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ کا 5 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس اطہر من اللہ نے تحریر کیا، جس میں جیلوں میں قیدیوں کی حالت اظہار سے متعلق فیصلہ کیا گیا۔ تحریری فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ مشروط رہائی مجرم کا حق ہے، مجرم کو مشروط رہائی قانونی کارروائی پوری کر کے دی جا سکتی ہے۔ مجرمان کی مشروط رہائی کے قوانین پر عمل نہ ہونا آئینی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مجرمان کی مشروط رہائی کے قوانین کو فوری فعال کریں، مشروط رہائی کے اہل مجرمان کو فوری طور پر ریلیز کرنے کے اقدامات کیے جائیں۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ سپریم کورٹ کے 2015 کے حکم پر قانون و انصاف کمیشن نے رپورٹ جمع کروائی،
कानून और इंसाफ कमीशन की जमा कराई गई रिपोर्ट वफाकी सूबाई हुकूमतों की है, जो कि तशवीशनाक है। मुल्क भर की जेलों की हालत तशवीशनाक है। गुंजाइश से ज़ायद कैदियों की वजह से जेलों में इंसानी बुनियादी हुकूक मुतासर हो रहे हैं। अदालती फैसले में कहा गया कि मौजूदा निज़ाम इंसाफ अशराफिया तक महदूद है और पसमानदा अवाम पिस रहे हैं। जेलें कैदियों की बहाली और सुधारने का मरकज़ होती हैं। रियासत की आइनी जिम्मेदारी है कि यकीनी बनाए कि किसी कैदी के बुनियादी हुकूक मुतासर ना हों। मशरूत रिहाई के अहल मुजरमान को हक हासिल है कि वो आज़ाद हों। फैसले के मुताबिक कानून के अदम नफाज पर मशरूत रिहाई के अहल मुजरमान रियासत पर दावा भी दायर कर सकते हैं। बहुत से ऐसे मुजरमान होते हैं जिनकी रिहाई मशरूत होती है, वो शर्त पूरी करके, रिक्वायरमेंट पूरी करके रिहाई उनकी हो सकती है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आजमाइशी रिहाई देना उनका हक है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले जो प्रिजनर्स हैं, जो कैदी हैं, वो इसकी इम्प्लीमेंटेशन के बाद इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। और ये जो प्रिजन से इनकी रिलीज़ है ऑन द बेसिस ऑफ प्रोबेशन, यानी प्रोबेशन पे जो रिहाई है, क्या इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैदी फ़ायदा उठा सकेंगे? ये एक बड़ा सवाल है और ये सवाल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क भी रेज़ करता है। सो लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, यह मामला कहाँ पर जाकर रुकता है। लेकिन मुस्बत इशारे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं और ये फ़ैसले एक बहुत बेहतर डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।